مرحبا, پھر हम आपको खुश आमदीद कहते हैं. आप देख रहे हैं द वीकेंड शो. फेसबुक पे ऊपर आप हमें ज्वाइन इन भी कर सकते हैं. नाज़रीन, ब्रेक के बाद हमें एक और बड़े स्पेशल मेहमान हैं और इस्लामाबाद से ख़ास तौर पे तशरीफ़ लेके आए. इस्लामाबाद में होते हैं, मैंने इनकी बहुत मरतबा इंटरव्यूज़ भी किए हैं. ही इज़ गॉट अ ब्यूटिफुल वॉइस. इतनी मेस्मराइजिंग इनकी आवाज़ है कि जब भी ये कोई कलाम पेश करते हैं तो बस एक समा सा बांध लेते हैं कि बस इंसान उसके सहर में गिरफ्तार हो जाता है और दिल नहीं करता कि भाई ये उठ के चले जाएं कहीं पे. अरीब अज़हर हमारे साथ मौजूद हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. अरीब, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक, आप सुनाएं. सूफ़ीज़म के हवाले से बात हो, तसव्वुफ़ के हवाले से बात हो और आप ना हो, ये हो नहीं सकता था. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग इन. और आज हमने आपसे बहुत खूबसूरत कलाम सुनने. बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इस लायक समझा. थैंक यू. मैडम, बात ब्रेक में मैंने कहा मैं ऑनर ही करूँगी. जो सूफ़ी शोरा हैं, जो सूफ़ी बुज़ुर्ग हैं, उन्होंने तो इस हवाले से भी तालीमात इंसान को दी कि अगर आपने अपने अल्लाह ताला, अपने रब के साथ अपने राब्ते को मजबूत करना है तो अपने नफ्स पर काबू पाकर एक सादा ज़िंदगी गुजारनी है. अब वो जो नफ्स पर काबू पाना है वो कैसे इंसान कर सकता है? बहुत अच्छा सवाल है जो आपने किया है, लेकिन अगर आप मुझे इजाज़त दें जी. और मुस्कुरा के इजाज़त दें तो मैं पहली अपनी बात की वजाहत कर दूं. जो ये दोनों दानिश्वरों ने झपट के ले ली थी मेरी बात, वो ये है कि मैं ये कह रही थी कि आलम और सूफ़ी में क्या फ़र्क है. मैं लफ्ज़ आलम कहती हूँ आपके साथ माजरत से. मैं तो मौलवी कहता हूँ. हाँ, तुम मौलवी कहो. तो ये आलम नहीं, आलम और सूफ़ी में फ़र्क ये है कि आलम के पास बहुत इल्म होता है, इल्म का एक ज़ख़ीरा होता है. आलम होता है वो कहते हैं बहुत बड़ा आलम है. आलम अपने इल्म से खुदा को जानता है और लोगों को उसकी जान करवाता है कि ये खुदा है इल्म से. लेकिन सूफ़ी अपने इदराक से, इरफान से खुदा की पहचान कराता है. सही. सूफ़ी खुदा को पहचानने के लिए आता है. हाँ, नहीं, देखें कैसी अच्छी बात है. जुमला ये है कि सूफ़ी मानता है और आलम जानता है. और मानना जानने से बेहतर होता है. सूफ़ी पहचान कराता है. पहचान मैं कह रही हूँ, मान से आगे है पहचान. पहचान ये है कि उसको हर शय में, शजर में, हजर में, फूल में, तारे में, समुंदर में, आबशार में और हर जगह रब नज़र आता है. हर जगह हम उस जो हमारा है फ़लसफ़ा, तो जिधर देखता है उधर रब को देखता है. आलम सिर्फ जानता है कि भाई ये तो दरख्त है, ये किसने उगाया, क्यों, मगर वो उसमें रब का जलवा देखता है. तो जैसे अभी वो बहुत खूबसूरत काफ़ी गा रहे थे अकबर, वो कह रहे थे मैं भी जाना झोंक सजन दी रांझण दी झोंक रांझण दी. तो रांझण हम तो देखते हैं हीर रांझा फिल्म, लेकिन वो रांझण के पसे पर्दा अपने रब को देखता है और झोंक के पसे पर्दा वो मदीना मुनव्वरा को देखता है. सूफ़ी की लफ्ज़ों की डिक्शन आलम और अदीब की डिक्शन से फ़र्क होती है, ये उसको फ़र्क करती है. मसलन अलिफ एक लफ्ज़ है. सही. और अलिफ से हमारा कायदा अलिफ अला शुरू होता है. तो इसमें बाबा बुल्ले शाह कहते हैं अलिफ अला दिल रता मेरा मैनू बेदी खबर न काई बे पढ़िया कुछ समझ ना आवे अलफ दिल इज्जत आई. क्या कहने? वो कहता है जब अलफ से मैंने अला तलाश कर लिया, पूरी जिंदगी मैंने अलफ पे लगाई और जब मैंने उसको तलाश कर लिया तो वो मेरे जी जान जिगर में इस तरह से उतर गया कि जिंदगी की हर शय से लज्जत मेरी हट. अब आप बे से कुछ भी कहें, मुझे नहीं परवाह. बुल्ले ने ये भी कहा कि तनु को अलफ दरकार. हाँ. और फिर उसके साथ ही हमारे जो ख्वाजा गुलाम फरीद हैं, अब सारे सूफिया ने अलफ के ऊपर बहुत जोर दिया है. 3-4 लफ्ज़ हैं जिन पे हमारे सारे सूफियों ने फोकस किया है कि जब रब को ढूंढते हैं. तो ख्वाजा गुलाम फरीद कहते हैं कि अलफ ही कोहम बस वे मियाँ जी. तो इसके बारे में मैं, अयूब साहब आप तो बहुत ऐसे प्रोग्राम कर चुके हैं. ख्वाजा गुलाम फरीद छोटे से थे, 2.5 साल के कि 3 साल के. तो इनके घर में बिस्मिल्लाह की रस्म हुई. इनके वालिदैन ने ला के इनको बिठाया और अभी कवाली की बड़ी खूबसूरत बात हो रही थी और आप भी सुने. तो इनको ला के जब बिठाया तो कवालों से कहा इनके वालिद साहब ने कि आप इनको बिस्मिल्लाह करवाने से पहले उन्होंने कहा कि अब आप बिस्मिल्लाह कीजिए. उस्ताद से कहा, उस्ताद मोहतरम से. तो उस्ताद मोहतरम ने ख्वाजा गुलाम फरीद जो 2.5-3 साल के थे उनका हाथ पकड़ के कहा पुत्र आखो अलिफ, जो ए बच्चे अलिफ कहो. तो उन्होंने हाथ पकड़ के कहा पुत्र आखो अलिफ. तो इन्होंने आगे कहा पुत्र आखो अलिफ. कहते ना ना बाबा इवे आखो अला पुत्र आखो अलिफ अला अलिफ. फिर उन्होंने वही दोहराया, फिर उन्होंने कहा आखो अला अलिफ. तो जो 3 दफ़ा कहा, जो पैदाइशी सूफ़ी और वली होते हैं, 3 बार कहा तो कवालों के ऊपर कैफियत तारी हो गई और उन्होंने
اس کے اوپر ہاتھ دیا اور تمام رات قوال گاتا رہا، آنکھو الف آنکھو الف آنکھو الا الف آنکھو الا الف آنکھو الا الف. یہ ساری رات وہ کہتا رہا اور اس نے پوری محفل پر وہ کیفیت طاری کر دی. یہ صوفی کی بات. جب خواجہ صاحب 19 برس کے تھے تب ان کو جب یہ بات بتائی گئی تو ان کی اس وقت انہوں نے کہا کہ الف ہکوہم بس وے میاں جی. میاں جی سرائکی میں استاد کو کہتے ہیں. الف ہکوہم بس وے میاں جی ہور کی ہانی مول نہ بھانی الف گیو دیر خس وے میاں جی الف ہکوہم بس وے میاں جی. تو سارے صوفیوں نے الف کے اوپر جتنے بھی ہمارے گزرے ہیں زور دیا ہے. اور الف کی لذت جب اللہ ہی سمجھ میں آ گیا، جب اللہ ہی آپ کے دل میں آ گیا تو پھر باقی کیا رہ گیا. اس لیے انہوں نے مختلف قسم کی ڈکشن استعمال کی. اور یہ جو صوفیوں کا نور ہے نا، ان کے کلام کا نور، وہ آپ سارے گانے والوں کے گلے میں اتر آتا ہے. جب آپ گاتے ہیں نا، بہت صحیح بات، تو وہ اللہ کی محبت کا جو نور ہے نا، جس محبت سے آپ سب بیٹھ کے گاتے ہیں نا، آپ بھی سما باندھ دیتے ہیں. جی چاہتا ہے کہ جب صوفیہ کرام کی نمی دانم چے منزل بود شب جائے کے من بودم بہر سو رقص بسم البود شب جائے کے من بودم. امیر خسرو کا کلام ہوتا ہے، قسم خدا کی دل چاہتا ہے کہ آدمی پاگل ہو جائے اس کو سنتے سنتے. تو اس میں کیا چیز تھی کہ وہ اس مقام پہ تھے جس مقام پہ انہوں نے یہ صبح کو اٹھ کے یہ قوالی لکھی یا یہ کلام لکھا، تو وہ وہاں پہ تھے. نمی دانم چے منزل بود شب جائے کے من بودم. تمہیں کیا پتا کل رات میں کہاں تھا، وہ کون سی منزل تھی میں جہاں تھا. بشرا نے الف کے بارے میں بہت خوبصورت بات کی ہے، اور یہ مصرع میں ان کی خدمت پیش کر دوں جو صوفی کا ہے کہ الف علا چمبے دی بوٹی میرے من وچ مرشد لائی ہوں. کیا کہنے، سبحان اللہ. یہ جو ایک مستی ہے، اندر بوٹی اندر بوٹی مشک مچایا، تو یہ مشک مچانا ہے. اب یہ مشک جو ہے نا، یہ مشک کا لفظ اب ہر کوئی استعمال کرتا ہے، عشق اور مشک. لیکن عشق اور مشک آپ کو صوفی کے کلام میں ملتا ہے. جب آپ وہ عشق کا کلام گاتے ہیں نا بھائی، تو اس وقت مشک پھیلتا ہے، مشک مچ جاتا ہے. اور میڈم یہ بات ہو رہی ہے نا کلام کی، تو میں چاہ رہی تھی عریب سے سن بھی لیں، کیونکہ عریب جب کلام سناتے ہیں تو ایسا سما باندھ دیتے ہیں. پھر وہ جو میرا سوال تھا اس کا جواب ہم واپس آ کے لے لیں گے. تو عریب اوور ٹو یو، کیا کلام آپ سنانے والے ہیں؟ بالکل، میں چاہتی ہوں خوبصورت سا سما آپ باندھ دیں. بس اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے اتنی خوبصورت ذکر ہوا، خواجہ غلام فرید صاحب کا ہی کلام ہے. ضرور ضرور. اور وہی بات ہے کہ جب انسان شرک کی تلاش میں نکلتا ہے تو اس کو ہر چیز میں شرک ہی نظر آتا ہے. اور جب انسان اپنے پیا کی تلاش میں نکلتا ہے تو اس کو پھر ہر چیز میں اپنا پیا ہی نظر آتا ہے. بہت اچھی بات ہے. شرک اور عشق میں فرق ہے، بڑی خوبصورتی زبردست. اے حسن حقیقی نور ازل اے حسن حقیقی نور ازل تینوں واجب تے امکان کہوں، وہ تینوں خالق ذات قدیم کہوں، تینوں حادث خلق جہان کہوں، تینوں مطلق محض وجود کہوں، تینوں علمیاں آیان کہوں، ارواح نفوس عقول کہوں، اشباح آن نہان کہوں، وہ تینوں عین حقیقت ماہیت، تینوں عرض صفت تے شان کہوں، انواع کہوں، اوصاف کہوں، اتبار کہوں، اوزان کہوں، وہ تینوں عرش کہوں، افلاک کہوں، تینوں ناز نعیم جنان کہوں، تینوں تت جماد نبات کہوں، حیوان کہوں، انسان کہوں، وہ تینوں مسجد مندر دیر کہوں، تینوں پوتھی تے قرآن کہوں، تسبیح کہوں، سنار کہوں، تینوں کفر کہوں، ایمان کہوں، وہ تینوں بادل برکھا گاج کہوں، تینوں بجلی تے باران کہوں، تینوں آب کہوں، تینوں خاک کہوں، تینوں باد کہوں، نیران کہوں، وہ تینوں دسرت لچمن رام کہوں، تینوں سیتا جی جانان کہوں، بلدیو جسودانند کہوں، تینوں کشن کنہیا کان کہوں، وہ
तनु ब्रह्मा विष्णु गणेश कहूँ महादेव कहूँ भगवान कहूँ तनु गीत ग्रंथ ते वेद कहूँ तनु ज्ञान कहूँ अज्ञान कहूँ ओ तनु इब्राहिम हवा शीस कहूँ तनु नूह कहूँ तूफान कहूँ तनु इब्राहिम खलील कहूँ तनु मूसा बिन इमरान कहूँ तनु हर दिलदार कहूँ तनु अहमद आली शान कहूँ ओ तनु शाहिद मल्क हिजाज कहूँ तनु बायस कौन मकान कहूँ तनु नाज कहूँ अंदाज कहूँ तनु हूर परी गिलमान कहूँ ओ तनु नोक कहूँ तनु टोक कहूँ तनु सुर्खी बीड़ा पान कहूँ तनु तबला ते तंबूर कहूँ तनु ढोलक सुर ते तान कहूँ तनु हुस्न कवि इतराक कहूँ तनु शौक कहूँ वजदान कहूँ तनु सकर कहूँ सकरान कहूँ तनु हैरत ते हैरान कहूँ तनु हुस्न तिहार सिंहार कहूँ तनु अशबा गमजा आन कहूँ तनु इश्क कहूँ तनु इल्म कहूँ तनु वहम यकीन गुमान कहूँ तस्लीम कहूँ तलवीन कहूँ तमकीन कहूँ इरफान कहूँ तनु सुंबल सो सन सर्व कहूँ तनु नरगिस ना फरमान कहूँ ओ तनु लाल अदागत बाग कहूँ गुलजार कहूँ बुस्तान कहूँ तनु खंजर तीर तुफंग कहूँ तनु बरछा पांक सनान कहूँ तनु तीर खिदंग कमान कहूँ सूफार कहूँ पीकान कहूँ ओ बेरंग कहूँ बेमिसल कहूँ बेसूरत हर हर आन कहूँ सुब्बू कहूँ कुद्दूस कहूँ रहमान कहूँ सुब्हान कहूँ कर तौबा तुरत फरीद सदा हर शैनू पुर नुकसान ओ तनु पाक अलख बेऐब कहूँ तनु हक बेनाम निशान कहूँ तनु पाक अलख बेऐब कहूँ तनु हक बेनाम निशान कहूँ तनु पाक अलख बेऐब कहूँ तनु हक बेनाम निशान कहूँ ओ तनु पाक अलख बेऐब कहूँ तनु हक बेनाम निशान कहूँ